ग्रान मीनावालो औरिदुनको दा बयान बा ताज़ा ताज़ा मा प चैनल राडियो नास की मिलावीगी द बाकी बयानुनो औरिदो द पारा जमा चैनल उगोरे और सब्सक्राइब कई। अल्लाह रब्बुल जलाल जल्ल जलालुहु प कुरान करीम के दखपल पैगंबरानो दखपल बंदगानो तज़किरी करी दी। मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम सर मुकाबिल के दयो काफिर जिक्रम अल्लाह रब्बुल जलाल जल्ल जलालुहु प कुरान करीम की कई। दहग नाम फिरऔन वा तारीख दाली कली दी दखपल नाम मुअसब बिन वलीद बिन रैयान वा सलोर सव काल द उमरो पदी दुम्र मुदकिन देखल बीमार शव ने पसर बाने दड़ रागलो पदे तमाम जिंदगी की शरत दुश्मन पद बाने गलबन वकड़े द देना बावजूद शरबला दाल पे बाने दुम्र इनामात दुम्र मेहरबान गई कड़ी दागे प बदल की दाल्ला रब्बुल जलाल न खुदा यदा वकणे वा तारीख दाल लिखली दी च फिरऔन द बलख बखार के पैदा शो द सेल द पार दे द खपल कली न रउतलो बयो शखना यो कले दे यो खार दे खार त द सेल द पार रालो दलता हामान दी मान सर मुलाकात शलो हामान नदी खारुसी दुन के फिरऔन न तपूस कई मिल मकम ज़ेन रालली कम ख्वा दे रादा कम ख्वा तरवानी फिरऔन वाला जवाब कही दसेल द पार रउते मा कशोक दी की गिराद मा सर दसेल द पार द मलक नौजा द्वाड़ बयो जे तलाड़ सु सेलो सवाब को वापसी बे अखबल मलक तौकू द्वाड़ द मिस्र पर तरफ बांदिरा रवान शोल कलच द मिस्र लाकी तरफ रसीदल दयो पटी पर तरफ रालल द खरबुजू द इंद्वाणो मौसमो पदे दौरान की फिरऔन द दगे पटी मालिक लरलो वही ओ द पटी मालिका मुंगतान सवाल को मुंग दलरी वतन नरागलियू नुंग लसरा कड़िल जात लोग निगुलियू सवाब जूशी लेकिन द पटी मालिक व तवी ज़वानानी पसवाल बाने बसकारही जमा दे पटी दा खरबुजी बाजार तयो सही दगी चिकम मजदूरी ताज़ तजम करर कम पागे बाने खपल जुनती रवई हामाने प्रे खुद फिरऔन हगा दखर सोलो सामान बाजार तयोड़लो लेकिन द बाजार खल्क के न पनक दो पैसो बाने ना गश्तलो फिरऔन वापस ही किरा गए हामान तो ही हामान आए दादा दुनिया जुन बदा सिडी ग्रान शी ज़दगी मिस्र बादशाह तयो खतली कमा यो दरखास्त वतली कमा गोरक अल्लाह रब्बुल जलाल चरत पमा बाने मेहरबान शुलू ओ मातनो कर मिलो शन पागे बांधे बमुजुन तीरीगी फिरऔन द मिस्र बादशाह त दरखास्त निकलो वे ओ बादशाह मिस्रा मुंग दडीर लरी वतन रागलियू गरीबानानियू हाजिद मा फकीर मा नादार मा मिस्कीन मा कद बादशाह पदर बार आली यकी द जिंदगी तीरुल द पात द पार मात सनो करी मिलोशी न तब द मैमान इस्लाम गुरिद बहगनो करी डीर पैमानदार सर तरसो मा बादशाह त जिकल हग दरखास्त हग खत मिलो शलो शाह मिस्र बदबख्त द दरखास्त मंजूर करो वापस ही की जवाब राली की कि ए भी वतन सड़िया हुआ कमनो कर दी खुदा फिर औरती बादशाह सलामता द मिस्र दा कब्रिस्तान उमर लखुशे पृथ्वी द कब्र नु कदर खलक न कई कदी खुखवी जबद कब्रिस्तान दार हो गौ लगमा दल तजी कमड़े खखीगी जबद हग प बदल की यो दरम 10 रोज अरवा खलमा पागी बाने बखल जुन तेरो मा बादशाह द दरखास्त मंजूर करो
او د قبرستان څوکیدار ولګولو د فرعون د دنیا بخرا پورته شوی په دغه کال باندې په مصر کې وبا خور شولا هر طرف ته د مرګي سیلې والوتلی فزرګونو خلق پلکونو خلق په مصر کې په دغه کال باندې مړ شول د ټولو رجحان قبرستان طرف ته پیدا شلو هر سړی د خپل مړي د پاره قبرستان ترا منډي وږي فرعون بد یو نه د سرو زرو یو درنه غشتلو په دغه کال باندې پلکونو روپۍ جمع شولې فرعون په دریو کالو کې دومره مال دایر شلو بادشاہ ته خط لېږلو بادشاہ سلامتا کدی خوخوی دا کمالا کگی چیزو سیگما دا دی تمام علاقی قیمت بدل درکم دا پا ما بان خرسکا بادشاہ دا درخواست منظور کرلو دا سی وخراغ گلنو دا فرعون دولت سے انتعانوا بیتحاش دولت ورسر دے د مصر په خلکو باندې د خوراک ضرورت راغی د قاص علیه سهوارا لالا فرعون بادشاہ ته درخواست وکړ بادشاہ سلامت د دې قوم د پاره چې کم دولت لګي کم خوراک لګي کم جامه لګي او د کال څومره خرچ یې هغه تمام خرچي ورکولو ته زه تیار ما بادشاہ د درخواست منظور کړلو تمام کال د مصر په بازار کې چې څومره خرچه دغه تمام د مصر بادشاہي کړی وه دغه تمام قیمت فرعون ادا کړلو بیا د 2 کالو د پاره د دې تمام د مصر د بادشاہي خرچه هغه په خپل ځان باندې تسلیم کړله د الله د قدرتونو نه لوګې شمای دا رب د لوی شان او د عظمت نه لوګې شما دا الله رب جلال په هر یو کار کې یو لوی راز او لوی حکمت وی ګلونو 3 کالا د مصر د بادشاہي د خلکو خرچه د پزان باندې اومن الله خلکو پر هډکی د فرعون قدر پیدا شلو چې دومره رحم دل انسان ته ګورا دومره رحم دل انسان ته ګورا چې د تمام د مصر د یتیمانانو د کندو رندو غم کوي رب العالمین جل جلاله وړاندې سکار نامخکار کوي د مصر بادشاہ منشلو درې ورځې داغه د غم ورځې وي کله چې داغه د غم درې ورځې تېرې شولې خلک د بادشاہ په تکل کې وتلا چې د مصر د بادشاہي د پاره مشر پکار دی ځکه چې بادشاہي بغیر د بادشاہ نه چلیږي د خلکو پړلو کې د فرعون ډېر جذبه او ډېر قدر او ډېر احترام او ډېر عزت خلک فرعون لراغه چې قربان تاسو ډېر مهربانان یې په مونږ باندې خپل دولتونه مو زمونږ بچو ته زمونږ ټول سره ته مونږ ته قربان کړل کوم خوښوي نو د نن بعد ته زمونږ بادشاہ شولې فرعون په بادشاہي باندې کېناستلو خپل جګري یار د مینې یار حامان ځان سره وزیر لګولو د فرعون د بادشاہي چرچه خوره شولا د بادشاہ پړ کې د خدای د داوی کول اراده پیدا شولا حامان تو وی حامانا کدی خوخوی نو زه خدای داوی کولو ته تیار ما حامان ورته ویلی ونې نشي لږ صبر کوه د صبر مې وډېر خوږوي تا ته پته نشتا د نن 100 کال وړاندې دلته یوسف علیه السلام بادشاہي تیر کړی دا دلته یوسف علیه السلام د الله د وحدانیت پرچار کړی دلته یوسف علیه السلام د الله رب الجلال د مینې شراب په خلکو باندې سکول دي دا هغه د نبوت هغه چرچا هغه شریعت او هغه دور لا تر نن تاریخ غږیږي که چېرته د بادشاہي اعلان وکړي ته د خدای اعلان وکړي خلک به د سنګسار کړي زه د دې دپاره تا ته یو بل ترکیب ښیما یو بل مشوره دله در کوما ما یو سوچ کړی دی ته داسې کار وکړه چې د مصر تمام علما را جمع کا
तमाम मुदर्रिसीन राजम का, दस्तुलुन दारो उस्तादान राजम का ऐलान का कदन नबाद चादर तदरीस बगैर दमाद हुक्म नो करो, चाद इस्लामी शरीयत दरस तदरीस मुतालिया बगैर जमाद हुक्म नो का, सरबत कलम कमौद किली नबे शर्मा बादशाह सलामत दी खबर तबलग इंतजार कवी कलचदा आलम खबर पर खलकों की खूरशी औद इल्म औद दर्स औद तदरीस दरवाद बनशी खुद बखद बदे खलकों के दखबल इल्म आगा पेजन गली ग्रान शी खपल दिन बती नहीं शी पदी दौरान की गुलनो शलिया जिस कालच कलती शोलो बादशाह ऐलान करो ददे वजना चे तमाम खलक जाहिल पाते शुली पकम्मल की चितर दिल शुशलो काल पोरे दरसो तदरीस बनश खुद बखुद खलक जाहिलान पाती की कमजल में कुल चिरालो इसलो कमवार मासमाना ची सलवीख तो कालो तो उरसीदल सलवेख कारबात फिर ओन ऐलान कई है दम सरखन को खबर सही जस्तासु द टूल खुदाई मा जस्तासु बादशाह मा फिर ओन द खुदाई दा वोकरला पदे खुदाई दावे तिरुल की सलवीख काला नूरम तिरशवल फिर ओन ऐलान का तमाम बुतान मात कई द देवजना दा तमाम खलक पर 2 हिस्सों की तकसीम शला सब फिर ओन रखता उड़ी दली शाद यूसुफ अलैहिस्सलाम पर दिन बाने मगशान मंगुली लगुली चकल दाद ग्रुप न पर 2 हिस्सों की तकसीम शुई बादशाह बनी इसराइल उल सजा वर कई आगा सजा संगद गुलुन वरई किप्तियानो खिदमत पे बाने कोलो कम दे ची बनी इसराइल डेरो गुलुनो चाद यूसुफ अलैहिस्सलात वस्सलाम दिन बानी मंगुली लगुली हागा खलकी कलु पकलु बाने ख्वार करले अगोई बारात लले औ द किप्तियानो ने मुझे फिर ओन द कौम औ द हगद जागीरदारानो खिदमत बे कोलो तारीख तुमरे लिखली दी छिद बनी इसराइल पतुर सरबाने बे द किप्तियानो द तुर सर खिदमत न कोल छुटी बे पे गुरजूली ज़ैनबे पे जारू खोल लेकिन दा अल्लाह रब्बुल जलाल जल्ल जलालहू पदरबार की हर सड़े इज्जत मनवी कि अल्लाह रब्बुल जलाल जल्ल जलालहू खुदाए ते इदरान कतिलवी किप्तियानो के दमन इसराइल इज्जत खत्म शलो पति तुर सरो कियो तुर सरी द चिदागी आसिया नामवा दा फिरौन पनी का बान अगस्तवा तारीख दालिक नीचे फिर ओंजा सर की नूलिवा द कोर बे बहर तन इस्तला लेकिन ब्याम आसिया बीवी दयो फिर ओन दयो जालिम दयो काफिर पकोर की दल्ला रब्बुल जलाल जल्ल जलालहू पर महदानियत बांधी टिंग वलाड़वा सरवरी कौने मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई अल्लाह रब्बुल जलाल जल्ल जलालहू पिंजो खजो लड़े रे पाकी वर करेला आका मौला दागी बुजुर्गी पखपल बयान है कि यौद मूसा अलैहि सलाम मोरदा बल मरियम बिन्त इमरान दा द्रेम खदीजतुल कुबरा रदियल्लाहु तआला अन्हा सरवर कौन फरमाई सलूरम फातिमा ज़हरा रदियल्लाहु तआला अन्हा और पिंजम आसिया रदियल्लाहु तआला अन्हा गुलनु दा खबर खपल ज़हन की याद साथई बनी इसराइल ब्यालस काला द फिरौन पाजाब की प्रातु ब्यालस काल की द कौम खिदमत ने पे बाने उखड़ल लेकिन बनी इसराइल बदा अल्लाह रब्बुल जलाल पदक इम्तिहानात बाने सबर को लोश पौरल बखुदे त पसैद बाने प्रातु गुलुना दा अल्लाह रब्बुल जलाल जल्ल जलालहू द बंदगान मरब त पसैद बाने प्रातु फिर ओन आगे औ दरूदी नील गाड़े ते कौम राजमक खलक राजमक औ वेल वेल चिज तुमरा लुई बादशाह
वली बताने रो दा दरियाबुन दमा प कब्ज किनवी ओ मलराय वतवे कुर्बान बादशाह सलामता रूदी नीलु शे मुतलबु जरूरत दे का साली रागा इंसानानो हैवानात हशरातुल अर्द तंदिद ला सहला कीगी फिरौन जी कलदा खबर वरीदला फिरौन ऐलान करो कि जबन दक कता समाते इंतजार कई नुज़बद दी दरियाब दो बुजारी कमा फिरौन ज़ार सरा उवलक लहकरवा गश्तलो योलो मैदान तरोवत चिद हग मैदान न मसादुल आलावा दे तरफ तरोवत ल चिद वकद्री मिलाया सलूर मिल मजर नो करो योला स्वर लई बेजान वापस कर ले ब्यावे चिद वद्री मिल मजर को ब्यावे बेजान योला स्वर लई वापस कर ले हद्दा चिकल दे योग आर तरो रसीदों शातों कतनु तमाम लहकर वापस करे रागे प मैदान के दखल ख्वात योगारो हागे गारत दे वर्णनवतो औ दखल हसन यहागा मुहारो इस्तलो पखपल गाड़ के वाकुल उल्ट सोड़न शलो तंदे इलाहुल आलमीन जल्ल जलालुहु तपसजद बान के खोदलो ऐलान कई करीमा फजल दिलवी दे करम दिलवे खदत इलम दे चिमा द खुदाई दावत दरोग करेदा द बादशाहानो बादशाह होती ए द तमाम इज्जत नुखावन होती करीमा जदन द आखिरत पर बदल की दुनिया ग्वाड़ मा खैर माला खैरत की हिस्मरा कवा वो माला पर दुनिया की ऐशो इशरत रा कज़प दीबा ने रजाय मा पदगदगार के दे जड़ा जड़ल बजड़ाए जड़ल दुमरे उजड़ल चिदद दस्तुर गुह के रागे तमाम स्मकेल वंदकणला कल चिदे रवत दगार पखलकियों सड़े वलाड़ दे अगर दरखास्त उड़े दे शिकायत रोड़े दे वो तो वही बादशाह सलामत आए मायो आरिजा रोने दा मायो दरखास्त रोड़े दे फिर और वो तो वेल्त द कमजे नराल ले माँ तमाम लखकर वापस करे रे तरा पस कमजे नरागल ले दाद इंसाफ जेन रे दाद अदल जेन दे उस दी दे वापस शाह सबा दरबार तराशद बतासर इंसाफ कमायो दल खुद पखपल यो दरखास्त रागले माँ अगर इंसान वो तो वही दिल इंसाफ वाड़ माए जसहर लदरत ले नशमा दिला पदी गुफ्तगू की फिर और नजर को दरियाई नील पचपू चपोराल लो कल फिर और पदरियाई नील क्यों बोली दिली चिघरुन गुरुन पशकल आरवानी फिर और ने खुशाली न मस्ती उकला नौजवान ते भी एजल मियावाया जमा मुदादमा मुतालिब को हलशला उस वास्ता सरमानो सरजूला नौजवान ती बादशाह सलामता मायो शिकायत रोड़े रे यो सड़े रे आग बानिख पल मालिक डिरसानात करी ढेर मेहरबानगी भी करेला ढेर करम नवाजी भी बाने करेला ढेर दौलत ने वलवर करी दागिन बावजूद हाग गुलाम और हाग नौकर दखपल बादशाह सर ताल्लुक न साथी और बादशाह सर मुकाबिल कोलवाड़ी बादशाह सलामत माता वायाद दद पारकम सजारा फिर और वतौल चिद दीन पर मातर सजाश्ता लेकिन मासर कागज निष्ठ चिलिकल बेदतो कमा जलमे वे कागज मासर दे फिर और ले कागज वर्क कलम वर्क लो फिर और नगार पखलक के नास्तलो निकल शोरो करले चिकम इंसान पकम नौकर बांधी बादशाह एहसान की मेहरबानगी भी बान्यू की एहसानात भी बान्यू की करम नवाज़ी भी बान्यू की और ब्याम बादशाह खबर न मनी नुदा कम दरिया की पचपू चपूरा रवाने पदी दरिया के हगल गोपी वर कोल पकार दी कल चेदा फैसलो निकला नौजवान ते कुर्बान पदी बाने दस्तखत कही हसीन चीज सबा दरबार तदरशमा और ब्यामात नौकरान विच दाखत और दा फैसला फिर दा
गुलुन पदी दौरान की फिरौन पे बाने पखपल अली कलम कल और पहाग पे सलबाने दस्तखत मकलो लेकिन फिरौन का इल्म नो चिजल में सूख गए कमज वक्त फिरौन नरारो सशलू 100 सेकंड 100 मिनट में की तीर शल और फिरौन नजर को इंसान पर नजर न रात लो दाखो जिब्रील अलैहि सलाम चिद इंसान पर हुक्म बाने रागलो दी टाइम की वता आवाज सुनो ए फिरौन है ताद आखिरत खुशहाली प्री खुदी सिर्फ दा दुनिया खुशहाली वारी नो दा दरिया मास्ताद हुक्म ताबे करो चितवे ओशदा दरिया बउचवी और चितवे जारी सनु दा दरिया बजारी वी दुमरा दी रात उजड़ दुमरा सारी दी रात ओकड़ली ददा देन फिरौन पर मंड मंडरावे कौमी दरिया गाड़े लड़ावस्तलो बाशावत वही ए कौम गुरई दरिया पर चपू चपोरा गए कल चिदवे मुशदे बूची गयो चिदवे रवा सदेव रवानी की दखल को परलू की फिरौन द खुदाई कदर नूरम यासलू देर खल्क वत सैदी उलगुली फिरौन खुशालश फिरौन पदी खुशालई की दे दरिया पगाड़ बानियो महल जोड़ करो पके 10 रोज रुस्तनियो लगोले पकी 10 दिन रुस्तनियो लगोले दरियो दी ले यो दरिया दी खपली बंगली तरासम करो पदी दुनिया ते न जन्नत जोड़ करो रंग रंग खुशबू यही बवी रंग रंग इनामात रंग रंग करम नवाज़ी बवी फिरौन में पदगे की उम्र 13 लो नागहाना पदगे बिस्तर बांधी पदगे कमर की पदगे महल की योरदी दे फिरौन स्त्रगी वरगली दी नागहान खूबुली दुलो नागहान खूबुली दुलो योदौनी प मक़दस मकरा सरगुन निशवली योदौनी प मक़दस मकरा सरगुन निशवली औ दागे सांगी द मशरिक न तर मगरिबा द जुनूब न तर शिमाल और रसीदली कल चिदा खबर सारला तमाम नजूमियान तमाम हकीमान राज मकली और तपोसे तिनों को चिमाता सी खोबली दले द खोब ताबिर वाला नजूमियान वर कई चो बादशाह सलामता पदी मुल्की पदी अलाका किस्ता पदी बादशाही की बदासी जल में पैदा कीगी चिदागद वजह नमस्ता बादशाही हलाकी गो तबाह कीगी फिरौन ने इंशाअल्लाह चिदमा खुदैवी मानव प मक़दस न कहा छरतम दमोर न बचे पैदा नशी खुदा तो चिसुमर मुदकिब पैदा कीगी नजूमियानो तवी ए बादशाह सलामता दृष्टि और द्रिवरजी बदी खबर मुकम्मल गौर पकार दे मुकम्मल द खुद चौकीदारी पकार दा तमाम नौजवानान द खुद कावनदान द कुलन उबासा और बाहर डी रकाए के खुद सर दृष्टि और द्रिवरजी मिलौनशी फिरौन ऐलान करो वाए खल्को सोच गुरे दखल कुर पदरवा दक्यू नवीन मा खल खुद बादशाह जेरे फरमानो दागद सुल्मो द जबर न यरीदली तमाम नौजवानान दखल जनानो दखल कुरुन न जुदाशवल गुलुन पदगे दौरान के तमाम जाना की कल दखल वतल न पदे दौरान की गुलुनो द फिरौन पर दरबार के चौकीदार वाला दे पलकुन चौकीदार नोरम बहर वाला दी द मूसा अलैहि सलाम नूर पसूज की प्रियवतला चिद्रिश बिउरा दिवशवली खावल निकुर तरान लो रज़म खावल गोर मची ज्वंदे जो को बाशवे चिराल तमाम बादशाही की खामोशिवा दाल्ला रबुल जलाल कुदरतुन तगोरा ए मुसलमानानो दादम गो ईमान वकी ददाची बादशाह द कमसी इरादा उलरी नंद मखलूक ताकत पागी की बयान चलीगी द बादशाह दासी खवची मूसा अलैहि सलाम पैदा कुमा
د دنیا یو طاقت داسې نشي کولی چې د یوسف د موسی علیه صلات وسلام پیدایش بن کی ګلونه په دې تکل خاون پسې وروتلا د فرعون دربار ته راله فرعون په بستر باندې ود پروت دی دا چې راله خاون مبارک څوکیدارۍ ته ولاړ دی غیر چاپېره د محل څوکیدارانو دي لوی لوی سردارانو دي د دې خاون مبارک نیک څوکیدار ولاړ دی بیبي مبارک ورله خاون وته بیبي راځه تمام خلق په خوب باندې پراته دي شپه دا الله رب جلال جل جلاله قدرتونو ته ګورا چې په دغه شپه باندې موسی علیه الصلاۃ والسلام د بابا جان د شاده پټونه د مور مبارک رحم ته تشریف راوړلو چې کله سهار سبا شلو بیبي د شپې شپې خپل کور ته راغلی وه سهار له نجومیانو غوغا جوړه کا قیامت جوړ کړلو بادشاہ ته اعلان کوي بادشاہ سلامتا تمام منصوبه دی برباد شولا تمام تعلیم تمام تربیت دے بیکار رالولو فرعون وتی ولی وی بیگاہ نوجوان چې دا کم نوجوان د لاسه بستا باشی تبا کیگی هغه بیگا د مرګیډی ترالولو بادشاہ اعلان کئی اے بنی اسرائیلو ځان خبر کئی چې د چا په کور کې ناری نولا پیدا کیږي چې ژوندی د نه پاتې نشي دا الله رب الجلال جل جلاله د قانون مقابله کوي ګلونو په دې دوران کې موسی علیه الصلاۃ والسلام د الله رب الجلال په حکم باندې دا بیګړې مبارک ته تشریف راوړی دی قرآن کریم کے اللہ رب الجلال جل جلالہ واقعہ بیان نجیناکم من آل فرعون یسومونکم سوء العذاب یذبحون ابناءکم ویستحیون نساءکم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم بني اسرائيل یاد گئی هغه وخت کم ټیم کې ما تاسو له نجات درکړلو د فرعون نه چې هغه به تاسو ته رنګ رنګ عذابونه در رسول ستاسو نارینه اولاد به قتلولو ستاسو بچی به قتلول او جنکۍ به ژوندۍ ساتلې ستاسو د پاره د الله رب جلال جل جلاله د جانب په دې کې لوی ازمایش پروتو ګلونا د الله رب جلال جل جلاله قدرتونو ته ګورا موسی علیہ السلام دا بی مبارک په ګیړه کې ناګهان یو ورځ د موسی علیہ الصلات والسلام مور تنور چولې تنور کې اور بل کړه دې روټۍ په باندې لګئی لگیا دا روٹیم لگیو دا سوچم کئی چی کریما فضل دلوی دے کرم دلوی دے قدما دا بچے پیدا شدا بدکم دے کی پٹوما دا اللہ رب جلال جل جلالہ قانون رشتیا دے حق دے دا منگو ستاسو پی در ٹولو ایمان دے پا دے دوران کے دا موسیٰ علیہ السلام ابی مبارک کی تدولات شکایت پیدا شلو بدے دوران کی دا موسیٰ علیہ السلام ابھی مبارک کوٹی تلاڑلا اور رب کریم جل جلالہ والا بچے ورکرلو موسیٰ علیہ السلام پیدا شلو رنبی رضا پدی دوران کی دا فرعون لحکر بروزان دا یو کور تالاشی غشتلا نند موسیٰ علیہ السلام دا کور تالاشی نمبر دے پدے دوران کے دا موسیٰ علیہ السلام دا کور دروازہ اٹکی دلا موری سوچکن لو چی بچے میں سبالا دا کافر پا مخ کے حلالی گی نو داغی نخداد چی پخ پلے مڑکما دا فرعون
द हुक्म मुताबिक लखकर रानलवत द दिन उड़ांदी और बलीगी तनुर की गरगंडी खीजी द मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम नूर मुबारक को लगी नला दखपल बचने कपड़े चापे रख ले याद में हर बल तनुर त मूसा अलैहिस्सलाम गुरजोलो दबरे पे खानक के खोद लो लखकर आ गए तमाम कोर तालाशी वागस्ता गरगंडी खतली सोच गई कि तमाम कोर की मूसा अलैहिस्सलाम निष्ठा द कौन के कलर वतला द मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम और मुबारक पसरुस्तुर गुजारी करीमा कम बचे चिमा पहपल गिड़ मुबारका तर म्याश तो सातलो नल में हग कच बचे हगवन कोटे मासूम बचो बेगुनाह बचे पहपल जहन्नम तो गुरजोलो जर जर हाय तनुर लरालला के द तनुर ने वर लरे क्रलो सरे तिन लरे क्रलो चिगुर मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम पहाड़ स्वर को के नास दे नरई खोलई पतंदी मुबारक रागलेला लाश की यो से बेदा गसर लू भी कहीं मड़े पलाश की आगे सरेलू भी कोले पदी दौरान की मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुर्ख पर बचेरा वागस्तलो पपालन की वाचुलो पखपल दा अल्लाह रब्बुल जलाल शुक्रिया द पारा पसैदा बानी अल्लाह रब्बुल जलाल ते प्रेवतला कुरान करीम के अल्लाह रब्बुल जलाल फरमाई व औहैना इला उम्मी मूसा अन अर्दिही बिज़ा खिफ्ति अलैहि फअल्क़ीही फिल यम्नि वला तखाफी वला तहज़नी इन्ना राद्दूहु इलैकि व जाइलूहु मिनल मुरसलीन। अल्लाह रब्बुल जलाल जल्ल जलालुहु फरमाई कि माद मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम दा भाई मुबारक बढ़ के दाल काओ करला कि ऐ माद पैगंबर मूरी तुदी खपल बची लखवावर काए बाद दागीना ददे बची दा हिफाजत नखलास औसा दामी तासर वाददा तदा बचे दमा प हुक्म बानी रूदी नील के वाचवा ददे हिफाजत बजकुम औ ददी खबरी वादद सर कोम ची दा बचे बताला ब्याज वंदे वापस कोमा औ जदा वाड़ मची दे न पैगंबरानु नो गरजुमा कलची द मूसा अलैहिस्सलाम मुर्दा वीरे बौरी दलो न मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुर्दी खुशाल शवला लेकिन गम दे वर सरा कज़द दीद पारा संदूक तैयारू मादलर की संदूक जोड़ो मा न दागे द पारा द तरकान जरूरत दे औ सची द बहर न तरकान रावल मगत बज माद बशी मालूमात उशी लेकिन अल्लाह रब्बुल जलाल बेहतरीन प्रोग्राम कई पदे रज़मानी जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम रालो देर साल पर शक्ल के और ददा पारे सुंदर तैयार करो बबल रिवायत की रागली थी मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम पगावण के यो तरकान सीदलु द मूसा अलैहिस्सलाम रगल लाडला दे सड़ीते हुए सुमर दौलत की प्रकारी बदर कमा कम दौलत की फिरौन बादशाह दे खल्को ले नाम की वर कही अगर दौलत बदताल दरक में खुजमाद बची हाल बचातन ले तरकान रागे सुंदर चे तैयार का लेकिन पदी बानिंद तरकान के नातो सबर रान लो रगिदा सूझ कई चाव्यादी नार में दे नवागश्तली राशा फिरौन खबर योसा अव्यादी नार बदल फिरौन अंदर की दालाल जलाल कुदरतुन तगोरा दगा तरकान मचिद मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम दागद पैदाइश खबर बे द फिरौन दरबार तरौण लो अप दरबार बरान नवतुन गुंगे मशो छिगे बे वहल लेकिन द जिबे जुबान मकार न कोलो छि बाहर बरो वतन ब्या बे जुबान कार शोरो करो ब्या द फिरौन प दरबार वरगे ब्या जुबान कार पे खुद गुंगे शलो वो करता द फिरौन प दरबार की गवाही वर कुल तोड़ान निश खुच कलपवम करत बानी गुंगे शलो ओ बाहर परवत न तो बयो इस्तलो दाला रब्बुल जलाल प खुदाई बानी ईमान रोड़लो
द मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम मोर मुबारका मूसा अलैहिस्सलाम पर संदूक की वाचोलो द संदूक दनवादी वर पसी बन कले लुरत वही बचाइए आए जबरे दारूर परूदी नील की प्रेदमा पतदा मेरा बागियों का चतद सिन पगाड़ा गाड़ा दास अंदाजा की जाचे खलक दरबानी न पुईगी घोर च दरूर दा संदूक दी कम तरफ तरवाले कम तरफ तदी कम टेम ची द मूसा अलैहिस्सलाम आए हवा संदूक पौबू की वाचोले शलो नखोर मुबारक और सर पगाड़ा गाड़ा दासिर गानवा चिचाता अंदाजा न लगी दला दालारदु जलाल कुदरतुन तगूरा हागा संदूक पहागे दरियाब राम खामशलू पहागे नेर और पहागे लख्ती बांडिरालो कम लखते और कम दरियाब और कम नावा और कम लखते की फिरौन बजा बादई तो खपल महल तरोस्ते हो द मूसा अलैहिस्सलाम संदूक पहाड़ी उबू की दन्न बंगली लड़ा गए फिरौन दखबली बीबी द आसी बीबी सर पालंग बानी नास्ते नागहान द फिरौन नजर शलो बीबी तो आसी बीबी दा मकाम संदूक रा रवान ने मालूमात पकारी चिपदी की दन्न सिदी खदा खावन द्वारा रवान चले लेकिन दालारनु जलाल कुदरतुन तगोरा फिरौन हर सुमर कोशिश कई कि दा संदूक दो बू नरावाली लेकिन पडूरी कोशिश बाने हग संदूक दागा पलास रान गए पदे दौरान के आसी बीबी पसड़ की कलिमों वेला दालारनु जलाल वहदानियत इल्खावतो शला दालारनु जलाल वहदानियत इजहार इकरार पड़ बान्य करो द मूसा अलैहिस्सलाम संदूक ते चिलास के पयो चपकीदा सर पगे के रावा मस्तलो फिर और वैल रिशा जदा संदूक चदन न गुर मची पदी की सिरी फिर और निर कोशिश न करला लेकिन दनवादा न को लावे दला आसिया बीबी वैल रिशा जवर लरे कौमा आसी बीबी द जीबी पर सर बाने बिस्मिल्लाह वेला फिर और वानूरी दला के दरवाजे द मूसा अलैहिस्सलाम द संदूक लरे करला दन्न दाला रदुन जलाल जल्ल जलालहु हगन एक बंद पड़के दलो द फिरौन की कल पद बानी नजर लगी दलो रकी वसर मोहब्बत पैदा शलो गुलनो आसिया बीबी लग्या द फिरौन तस्किर कई वक़ालत इम्रअतु फिरऔन क़ुर्रतु ऐन ली वलक ला तक़्तुलूहु असा अन यनफ़अना औ नत्तख़िज़हु वलदन वहुम ला यशऊरून रब्बे करीम पर कुरान करीम के द फिरौन द हगी बीबी तज़किरा कई कि खावन तेल हे खावन वक़ालत इम्रअतु फिरऔन क़ुर्रतु ऐन ली वलक ओ फिरौन बीबी हे खावन दा बद मोस्ताद पर दस्तुरगु यखवी ला तक़्तुलूहु दे मुवजना असा अन यनफ़अना औ नत्तख़िज़हु वलदन वहुम ला यशऊरून कुर्बान खावंदा देव पबची बानी उनिसु खाएगी ची अल्लाह जल्ल जलालहु बददन मुंतलो या नफर और सही रब्बे करीम फरमाइले के नहीं तदा इलम नो चिदा बलु शो जाबद मुसरस कही तारीख दाली कली दी गुलनो द मूसा अलैहिस्सलाम द बरकत इलाहुल आलमीन द फिरौन पकुर की ओरडायरा वस्तला हरना दावा चे द फिरौन यवलुरवा पागे बांधे प्रगे मरजो द दुनिया तमाम डॉक्टर आंदागे द इलाज ना इलाज शिवियु आज द शिवियु यवरद द फिरौन द गिलुर मूसा अलैहिस्सलाम द गांगुन लावा मस्तलो द मूसा अलैहिस्सलाम द खली मुबारक न लाड़ी द फिरौन द लुर पर मखवर प्रियवतले द हगे लाड़ो पर बरकत सरत अल्लाह रब्बुल जलाल जल्ल जलालहु तमाम बीमारी लरे करला
दा अल्लाह रब्बुल जलाल कुदरतुन न लुगेशमा फिर और सरदा सूझ पैदा चलो कि दुमरा बख्तवर मासूम रागले चातम इल्म निश्ताए ज़बे पबची बांधी उन समाए इलाहुल आलमीन जल्ल जलालुहु नबी द फिरौन पकुर किलुईगी फिरौन दलालो तवी दल सहरो मा खाम खुराक वर कवई ख्वावल वर कवई लेकिन इलाहुल आलमीन फरमाई कि मां पर मूसा अलैहि सलाम बानी द नूर तुर सर पई खड़ल हराम करियो नागहान पदी दौरान के द मूसा अलैहि सलाम खूर आलाए चवे कतल्लुख बलरूरी दासी बीबी पखवा की उनी दलो हगवते कुर्बान तुर सरी ना मासूम वाली दासी गम जंदे वैदा प्रदय ख्वान खुरीदी तगम जनेवा ना द चा ख्वाम नखुरी न द माखुरी न द बली खुरी दा तुर सरी वत वई द मूसा अलैहि सलाम खोर वत वई क खबा की गई ना दलत यो तुर सरी दागी अल्लाह दा कमाल वर करे चे दागे दसिनी पई हर यो मासूम खुरी पमंड मंड मोर लरालला मोर तवई मूरी मूसा अलैहि सलाम पैदा चलो फिरौन इजाजत करे हुक्म करे चे जना दी राशो दी मासूम दी ख्वावर की न मूसा अलैहि सलाम मुबारक पमंड मुंड रालला मूसा अलैहिस्सलामी पगीग पूरी उनियोलो हामान वतवई कि दा मासूम द बुरजा ख्वान खुरी जमा शकदा सिराज कि दा मासूम द दी तुर सरे बचेरे योजे कि वत पटकी नास्तलो मूसा अलैहिस्सलाम द मोर ख्वा खड़ला योरद तिन हामान तपोस कई द मूसा अलैहिस्सलाम मूर्तवई दासी मालूमी की दा बचे जोड़िस्तारे अगवे न दा बचे द मान रे खुद मादसिनी पई डीर पमीन बान खुरी द मूसा अलैहिस्सलाम मोर मुबारक की तफिरौन वेल हे जना नसदरुजान रावी औ बदल यो यो दीनार दर कुमा खुदा मासूम कूर तबूजा दल रोजान ख्वावर कवा जब मारा म्याश राधा जब ताल दिल दीनार दर कोमा द मूसा अलैहिस्सलाम मुरबल बचे ब्या पगीग के रावस्तलो ए मुसलमानानु दल्ला वादी डीरी रिश्त्या दी लग संग चिवर सरवाद खणवा के ए मूसा अलैहिस्सलाम मोर मखबकेगा मगम जन की गद बता द अखबल बच्चे ब्या दोबारा कमा मूसा अलैहिस्सलाम चिकल दमूर दख्वान प्रेकणे शलो न फिरौन को तरावस्त द दद्रेव कालो दे लग्या रे पकोन की खड़पोसी कही मूसा अलैहिस्सलाम योना दे खपल प्लार यानी फिरौन चदे प्लार नो फिरौन पगीगा की रावा गश्तलो औ लग्या रे द मिनो द मोहब्बत को कई तिनाखली कम टेम ची फिरौन इरादों का जिद देख कुल कमा पदी दौरान के मूसा अलैहिस्सलाम फिरौन द गिरी न उनियोलो औ प मखबानी वल गुजार वर खोलो फिरौन यो द मूसा अलैहिस्सलाम द गी न गुरजोलो आसी तो यो आसी जमा खुद दी मासूम न यर पैदा शला के देला पदी उम्र के मा तलासरा चई दाह मासूम ने चिजत न यरी गमा आसिया बीबी वतई खावंदा है दावाड़ मासूमान आंदी पदे टेम के मासूम दूसो दुश्मन से पेजनी खैर पद बानी तजुर्बों का हामान वत वईद बदा शिकार कमाए छिपयो लूखी की बवत असरयाकूत की दमा औ पबल्लूखी की बवता है स्क्वारट की दमा कचरी तो स्क्वारट को तलाश कर लो न जब पुष मची मासूम दे औ कन स्क्वारट के प्रे खोद ले औ याकूत ते लासा छोलो न जब पुष मची दो मग मासूम दे यो लूखी की वत स्क्वारट की खोद ली पबल्लूखी की वत असरयाकूत की खोद लो है मूसा अलैहिस्सलाम याकूत लरा रवान दे पदे टेम के अल्लाह रब्बुल जलाल जल्ल जलालहू जिब्रील अलैहिस्सलाम तो हुक्म कई हे जिब्रील लाश मूसा अलैहिस्सलाम दलास उनिसा
او دا لاس ولا پس کرٹ کو پانگار کی دنن کا پا دی ٹیم کی جبریل علیہ السلام را للو او دا لاس اس کرٹ کو تور دنن کو دا دا انسان فطرت تے چی لاس اس وجنو یو دا مخفل خلیل اوڑی موسیٰ علیہ السلام پلاس مبارک پور اس کرٹ کن خطیوا چی خلیل روڑلنو جب مبارک مستدین اللہ دا دی وجن دا اس کرٹ کو دا لاس بیاد دا جب مبارک چاڑیش ولا خبری بے چکولی نو پا خبرو کی بدا دی زبان مبارک خطلو لکنت پا کے پیراشلو بہرحال گلنو خبر رانو گیگی فرعون چکلا موسیٰ علیہ السلام پالنو کرلا پا دے دوران کی دا موسیٰ علیہ السلام عمر شنو کالو تا ارسیدلو پا دے دوران کی فرعون والوادو کرلو دا موسیٰ علیہ السلام چه دا دیر شو کال عمر ترسیدنو اللہ ولد و بچی ورکڑیو دا دین بعد گلنو فرعون یو رضی دا آرام دا پارا دگر میں پٹین کی لگیا دے آرام کئی سگوری چی دا دو کسانو جگڑ دا پدے دو کسانو کی یو قبطی لگیا دے دا بنی اسرائیل دا قومنا یو سپین گرے دے سار کردے دے گزارو پہ بانی کئی نگی قبطی ناری وحلی دغه بنی اسرائیل دغه سړی ناری وحله چې راشای دا قبطی په ما باندې ظلم کوي او زمانه په ظلم او په زیاتی باندې لرګي اخلي نه خو ما پړی رته کالیف د ځنګل نه پړی زحمت سره وروړي دي موسی علیہ السلام قبطی لرالو وتوي ظلم ولکوي ظالمه چې دا د ځان لپاره دومره تکلیف وروړي دي پرې چې دا یو شي قبطی وتوي اے موسی علیہ السلام دا د فرعون د لنګر د پاره استعماليږي دلته په کار چې دا لرګي وروړي موسی علیہ السلام قبطی ته ویل پرېږي دا زنګل لوی دې پدی باندې نه کمیږي لیکن قبطی بدمعاشی کوي خپل زور ښکار کوي لیکن قبطی دا اللہ دا نبی زور لیدلے فرعون وللے فرعون اولاد چکل دا دے خبر نہ خبر شلو موسیٰ علیہ السلام پا دے دوران کے قبطی لڑاوے او دا دب دا پارا والا گزار ورکی ارادہ دا دبوائے چی دا مظلوم تی نخلاص کمائے لیکن دا خپل پیغمبری زور طاقت ہے داغے معلومات خبر نہ رہے پدی دوران کی قبطی لگزار ورکلو نو دا یو سک سر دا قبطی نبیا ساخت لیوائے گلنو موسیٰ علیہ السلام دا خبر راز کیوں ساتھ لائے پدی دوران کے دا موسیٰ علیہ السلام پدی حرکات بانی لاسو خبر نوی سب علا پا مصر کی غوغا شلائے چه سڑے را پیدا کئی چه دا قتل چاکر دے خلق گرزیدل دورد نیورد دائے چه موسیٰ علیہ السلام بیار آگئے چه گوری مغ سڑے دے بل قبطی ریسار کردے موسیٰ علیہ السلام تناری وگی اے دا اللہ پیغمبر آئے اے موسیٰ علیہ السلام دا سڑے پا ما باندی ظلم کئی موسیٰ علیہ السلام وطوئی بڑھا تو روزانہ ماتا دا قبطیانو شکایت کرے تو روزانہ دا خلق سر پلانجو بانے اختی زبستا تبوز دا کم کم نکو پاگو سرا روان شلو دی ٹیم کے دی بڑھو کتن جوڑی ما وجنی معلم گزارا کئی وطوئی تو جوڑی ما حق شان وجنی لکا سنگن چاوڑانو ردو کی سڑے مڑ کڑے ہو دا خبر آگا قبطی ووری دلا ہے آگا قبطی پا دو دورا گئے دا فرعون پا دربار کے اعلان کئی فرعون خبر شاہ قاتل میں دل معلوم کرلو آگا قبطی جی چا وجلے ہوگا خو موسیٰ علیہ السلام وجلے رہے فرعون دی ٹیم کی پا غزب بانے راگے تاریخ دالی کی چی ٹک دا چی فرعون ظالم مو لیکن دا غد عدل او دا غد انصاف سانیم نوائے فرعون اعلان کو مال موسیٰ علیہ السلام راولی رتن دا دے قتل معلومات کو مائے دے ٹیم کی او سڑے پا منڈ منڈ راللو موسیٰ علیہ السلام تو یہ موسیٰ
موسیٰ علیہ السلام آئے زانو باسا استاد قتل تاجکم قتل کرے دے داغے خبر فرعون تو رسید لوں فرعون تدا خبر رسید لدائے موسیٰ علیہ السلام کی کل دا خبر اورید لائے دو دا دین راروان شلو گلولو یا ساتئی خبر میں اڑانی روانہ کردی دا موسیٰ علیہ السلام دا اللہ رب الجلال نما فی غواری کریم خدایا ہے فضل دلوی دے کرم دلوی دے ما چی سکڑی دنو ما پا خیرہ دبا نکڑی سڑے مرسلو خدای ماتا دا ہدایت لار سمکا ہے زستا پا بندگے استا پا من بانے دا باشیو دا ملکم پریگدم موسیٰ علیہ السلام آئے دا مصر نمدین تراروان شلو دا مصر و دا مدین ترمینزا دووش دو رضو مزلو کلچی دے مصر ترانیز دی شلو ناگہان سگوری یولو یڈلرائے لگیا دی خپلو زناورو خپلو گڑلو بورکی او داغین یو طرف تا یو دو زنان ولاڑی دی یو دو جنکی ولاڑی دی خاموش دی پزانے پردران چھولی دا ہے موسیٰ علیہ السلام ہمیں بی بیانو لورگے وطوی ترسرو تاسو ولی داسی خاموشو غمزد ولاڑی ای اگئی والا جواب ورکی چی قربان ملما زمون بابا دیر کمزور ہے بابا جانو گڑیو چیلی سرولے نشی او مونږ د حیانه د پردو سړونه په طرف باندې ولاړیو کله چې دی دا ساروي وبوس کی او د دی نه پاتې شنو مونږ لسکو په دې دوران کې ګلونو دې طرف ته یو چینوای باغی باندې یو تیګه پرته وای چې هغه څلوېښت ځوانانو پورته کولی شوه او چې په څلوېښتو کې به یو مرګرم کمو نو هغه تیګه به د ځایه نه خوځېدله موسیٰ علیہ السلام تی حاغتی گو خولا ہے موسیٰ علیہ السلام پخبل زان را گئے او حاغتی گئے پیواز زان بانی دا چینین لرکا نالا قدرتن تگورا ہے کلچی موسیٰ علیہ السلام دا دوی دا خدمت کرنو بیایو طرف تا لار دیونی دلانی سوری تکین استلو او دا اللہ رب الجلال جل جلالہ دربار تا متوجہ شلو وی کریم آئے ستا شان استا خدای لو یدا ہے مالا دخبن دربار نا حق برخرا کا چیز کمی دستا دا دربار تا مختاج دا اللہ قدرتنو تا گورا ہے دا شعیب علیہ السلام لونوے دام دا اللہ دا پیغمبر لونوی غیب دو بانے لارے بابا جانتے حالوے لو کہ بابا جان یو ظلمے راگلے ہو اللہ ولد سلویخت پالوانانو طاقتور کرے ہو قربان بابا جانا دا سڑے منتدر قدر منخکارش دیر امانت گرخکارش کدی خوخوی ندا لگے سڑی طلب منگو کو شعیب علیہ السلام بللو توہی ہوئے او بچو لار شئی مالا دا غزل میرا ولی او زدا غارما کم مزدوری چکڑی دو زما گڑو لے بور کڑی دی او ستاسو دا یو دا عزت خیال ساتل رے چی زول دا حقی اجرت او داغے بدل ورکم دا شعیب علیہ السلام یول روائے سفور بی بی نام وائے آغا سفور بی بی دا موسیٰ علیہ السلام پتکل روزی سفور بی بی رالا موسیٰ علیہ السلام توئی ملمائے بابا جان زمونگ گواری او بابا جان وی لکتر ما پوری دی راشی موسیٰ علیہ السلام تو فرمائے لے اے ملمنی دا خبر ما تمنظور دا ہے او بدر سر لار شما دیت دوران کی شعیب علیہ السلام نور مبارک مخی روانا موسیٰ علیہ السلام توی نبی بی تب زمان مخی نزے زماسترگو کی حیاء دا ہے
او زدا نوالم چې زما سترګې دي په پردۍ زنانه باندې ولګي زدا غواړم او زدا غواړم چې ته زما نه رستو روان یې ما ته د خپل کور لاره ښایي زنانه ورته وایي زه به درته څنګه ښیمه وایي واړه واړه تیږې ځان سره لاس کې راوالی ته ما نه مخکې کاڼې ګزاره وه زه به د کاڼي په نښه باندې ستاسو کور ته ځان رسوم زموږ ویډیو ستاسو خوښه شي نو شیر کول لایک او کمنټ مه هېروئ والسلام. موسی علیہ السلام بی بی پسی رستو موسی علیہ السلام وړاندې روان دی بی بی مبارک ور پسی رستو روانه ده د شعیب علیہ السلام در وادي له موسی علیہ السلام راللو شعیب علیہ السلام په وړاندې موسی علیہ السلام کېناستلو تمام قصه موسی علیہ السلام شعیب علیہ السلام ته بیان کړه شعیب علیہ السلام تو فرمایل مخبه کیږه داسې خشته وطن تراله د مدین وطن تراغي خفګانو نکی غمو نکی الله رب جلال جل جلاله تا ته نجات د ظالم د قوم نه درکړلو شعیب علیہ السلام سره موسی علیہ السلام د مینې او د محبت وخت تیر کړلو شعیب علیہ السلام موسی علیہ السلام ته فرمایي اے ملمای ما ته لونو ستا ډېر تعریف د امانت او د حیا کړی ستا د بادرۍ او ستا د ځوانۍ کړی کړې خوښه وینو زه تاله په دې دواړو لونو کې یو لور درکومه زما یو بچی په نکاح باندې والا د هغې بچی د نکاح په مهر کې به اته کاله ته زما خدمت کوي زما د ګړو خیال به ساتي زما د کورو خیال به ساتي که لس کال عمر دې تېر کنو د دا به دې په ما باندې احسان وي موسی علیہ السلام دې خبرې ته تیار شلو سبا له موسی علیہ السلام د خپل کور ګډیو کاږي د شعیب علیہ السلام لور مبارک صفورا بی بی مبارک په نکاح باندې واغشتلا د شعیب علیہ السلام سره یو امساوه د هغه امساوه چې جبریل علیہ السلام د جنت نه آدم علیہ السلام لروړي وای بیا په میراث کې شعیب علیہ السلام پورې را رسېدلی وه شعیب علیہ السلام هغه امسا موسی علیہ السلام ته وړاندې کېښودلی ورته وایي بچیه دا امسا راوچته کا موسی علیہ السلام چې هغه امسا راوچته کړله شعیب علیہ السلام پوه شلو چې دا امسا بغیر د پیغمبر نه څوک د ځمکې نه پورته کولی نشي زه امید لرم چې الله رب جلال به تا نه نبي جوړوي خو بچیه لاړکي میدان ته لاړکۍ سارا ته به نځي دغلته یو اجتهاده دغلته ماران او لړمانان دي څه تکلیف به درته در ورسوي دا الله رب جلال قدرتونو ته ګوره موسی علیہ السلام نه ګډیو بیجي همغه سارا ته لاړلې موسی علیہ السلام یو ځای کې آرام کوي خپل امسا ته مخاطب شلو اے امسا زه لږ آرام کومه پام کوا چې دې چلو ته دنه څوک تکلیف ونه رسوي موسی علیہ السلام چې کله ونشلو په دغه دشتو بیابان کې اجدهار وتلا رب کریم په دغه امسا کې ډېرې خوبه ایښې وي دغه امسا نه یو دم یو لوی اجدها جوړه شوله هغه به له وړاندې دا د موسی علیہ السلام امسا ورپسې ده
چې لګلا ز تیرې دا هغه اجدها چې پردی بيزي به ماتولې هغه اجدها مړ شولا موسی علیہ السلام چې کله د خوب را بیدار شو اجدها مړ پرتوا موسی علیہ السلام هغه خبر شعیب علیہ السلام ته ورولو ما داغینا چې کله سلور کاله د موسی علیہ السلام شولو شعیب علیہ السلام موسی علیہ السلام ته گویا شه چې د نن بار زما استا په دی باندې خبرو درېدلا چې سخ کال څومره ناری نه بچی دي چلو یادی بيزو یادې ګړو رونلا هغه ناری نه بچی بستاوي او کنه زنانه بچی رونل هغه بزماوي دا الله رب جلال قدرتونو ته ګورا هغه کال باندې الله رب جلال ټول ناری نه بچی پیدا کړل هغه ناری نه بچی د موسی علیہ السلام رسیدل په بل کال باندې شعیب علیہ السلام ناری نه بچی د ځان د پارا او زنانه بچی د موسی علیہ السلام د پارا تقسیم کړل په هغه کال باندې الله رب جلال تمام زناور الله او تمام بزول زنانه بچی ورکړل پدریم کال وته دا پیر چې څومره سپین بچی پیدا کیږي هغه بزماوي او تور بچی بستاوي دا الله رب جلال کارونو ته ګورا هغه کال باندې تمام تور بچی پیدا شول هغه د موسی علیہ السلام رسیدل په بل کال باندې تور بچی شعیب علیہ السلام منل او سپین بچی موسی علیہ السلام ته حواله کړل په هر کال باندې ګلونو هغه ګړو هغه بيزو ټول سپین بچی وروړل سلور کال چې تیرې دل د موسی علیہ السلام ساروی د موسی علیہ السلام زناور د شعیب علیہ السلام د زناورونو یو په دوسه واشولا کله چې په دې دوران کې لس کال عمر تیر شلو شعیب علیہ السلام موسی علیہ السلام ته وی بچیا زما استا هغه وعده مقرره پوره شولا بچیا کنده خوخوی نو زما دا څومره بيزي وګړي چینه دا ټول استادي سفور لورمم تا د پنیکا در کړي دا او زما د جانب پتا باندې زور ظلم زور نشتا بچیا اے زما مبارکه ما دا تمام بادشاہیو دا تمام ملکم تعالی در کړه دا بستا په بادشاہی کی بچیو چې کوم خوا خوخوي نو زد نه من کوما موسی علیہ الصلوۃ والسلام د دې خبرې نه رستو د مور محترمه اے پړ کې شوق او محبت سے واشلو هغه شعیب علیہ السلام تکیناستلو شعیب علیہ الصلوۃ والسلام خپل لور مبارکا پلاس کی ورکړلا سمورا بی بی ته شعیب علیہ السلام ویلوري ګوره پام کوا موسی علیہ السلام د نغم جنشی داستا خاوند د قدر پتا باندې واجب او لازم ده تمامي بيزي ور سره کړلې موسی علیہ الصلوۃ والسلام د مدین نبی مصر ترا روان شلو دا الله رب جلال قدرتن تګورا کله چې سمزل کړل لار کې نه آګهانا د موسی علیہ الصلوۃ والسلام بی مبارک د اولاد بیمار شوا په دې دوران کې زول راغې طوفان آللو دا سے باران د جګړ جو شروع شلو د جمی موسم پیدا شلو موسی علیہ الصلوۃ والسلام سره د خپل بیبي غم پیدا شلو د اولاد د پاره د پیدا کیدو د پاره د اور ضرورت رالو موسی علیہ الصلوۃ والسلام د اور په تلاش کې وتلو ناګهانا موسی علیہ السلام د کوئی تور په طرف روان شلو چې د هغه طرف نه یو رڼا راختلا موسی علیہ السلام رست قوم ته مخراړی خاندان او نسب ته مخراړی چې زما او دغه کوئی تور نه دل اور نوړما
कनीजान लब पिलार पैदा कूड़ा दे रफ्तार बपि बानी कऊ मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम चिकल रा रवान शलो गुलनो चिकल कोई तूर तरौ रसीदलो दलता यवोन वलाड़ वचे दानारू नवा दानार दौनि प मिसाल वा दागीन रणा खतला दे चागे तद और पर नियतबानी निजदीश आवाज रागे दादो रणान दा दादा अल्लाह रज़ुल जलाल द नूर रणा दा हे कलीमा ज़स्तार बिमा ज़द तमाम जिहान पालुल कैमा ओ ज़मा पैगंबर तालमा नबुवत दरकलो तालमा पैगंबरी दरकला ते कल दे देन फारग शे तब अखपलो बच्चो तपोस लाड़ शे ओ ब्या बची दान सर न बोझे जलाड़ श मिसरता औ दम फिर और सर मा दखदई प बाबान खबरों का फिर ओन तो उआया चिदा अल्लाह रज़ुल जलाल द खुदाई मुकाबिलम कवे मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम दरखास्त कई करीमा फजल दिलुई दे करम दिलुई दे ता तख इलम दे बता तस बयान कुमा द फिरौन पकोर किस करट को जमाज बसीज लिदा औ दागी द वजिला जमा पजबगी फसाहत व बलागत निश्त दे जदन सवाल कुम हारून अलैहिस्सलातु वस्सलाम मासर पदी खबर की मलगरे की और गलत नबुवत ताकत वर्किन बदमाद जुन खश्तमर गरवी अल्लाह रज़ुल जलाल द कलीम दुआ कबूल करलाए द मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर दुआ बाने हारून अलैहिस्सलाम त पैगंबरी मिलो शवला बादागे न मूसा अलैहिस्सलाम रवान श रबला दान त दरखास्त कही करीमा जचिदा बशी बदश्तु बयाबाल की प्रीदमा दा बिजी प्रीदमा है दा अल्लाह रज़ुल जलाल द जाने व पैगाम रावी कलीमा मखब कीगा स्ताद बीबी द खिदमत द पार बस द जन्नत हूरान रोली गमा ए दमा पैगंबरा स्ताद गुड़ द पार बस द जंगल सनावर है दरिंदगान मरियो शर्म खान चौकीदारान मुकर्रर कमाए स्तातर रात दो पूरी बज स्ताद तमाम मालो दौलत मखबल हाफिज मा मूसा अलैहिस्सलाम चिकल वापस युकनला रागे बच्चे मुबारक की दमूल पगीग क्यूली दुलू मूसा अलैहिस्सलाम निर्यात खुशालश बाद दागिन मूसा अलैहिस्सलाम रवानी की मिस्र तगुलुल पड़िर तकलीफ रो रसीद लो रागे दखबल कुर दरवाद टकई पदे दौरान की गुलुनो मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ता अल्लाह रज़ुल जलाल जल्ल जलालुहु द मुजिज़ी वर कड़ी चियो अमसा मुबारक वा बल में चिलास मुबारक पखबल ग्रेबान के दन नकड़लो और ब्या बेरो विस्तलो लकद सालस मिसबुग मई बपड़ा की दलो पदे दौरान की गुलनो मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम खपल किली तरु रसीदलो दखपल कोर दरवाद टकई पदे दौरान की खुर मुबारक दरवाजी लराला तपोस कई मन अंत मन फिल बाप सो की दरवाद की वलाड़े अगर जवाब और कई मुसाफिरी पदो दो खोर पली मोर लड़ाए ले लेकिन बार किताब न लिखी चिदे दौरान की मोर मुहतरम वपाशेवा मोर लेकिन बार किताब न लिखली दिशी ज्वंदईवा मोर मुबारक होते भी मिल मदे रादन का कमठे में मूसा अलैहिस्सलाम रादन पयो पतर तरपाल बांधी कीनो लो
موسی علیہ الصلوۃ والسلام دیر مد بعد راغله په دې دوران کې هارون علیہ السلام مل په خیر علی لراغه هارون علیہ السلام ورته وی موري زما په دې سړی باندې سترګې خوږیږي هغه چراغ وې کتلو وې ته موسی علیہ السلام ني و یو قربان موسی علیہ السلام ما دوړرون یو بل تغاړي وتل پسلګو سلګو یو جړل د مينو د محبت جړ یو کړلا بیا تی هارون علیہ السلام تپوس کئ وې رو ز خبر شم تاپ مدین کې وعده کړې و یو قربان ما وعده کړې ده موسی علیہ السلام ته ورور ما دل د خوش خبرې وروړي یو خوش خبری دادا ہے چې الله مالم پیغمبر را کړی دا او د ما پتو دعا باندې الله رب جلال تم پیغمبر ګرځولې ګلونو پدې دوران کې دواړو سره شپه سبا کړلا موسی علیہ السلام چې کله سحر شلو وتوې د مارورا دا الله رب الجلال وحدانیت په مونږ باندې دومره لوی انعام کړی مونږ له پیغمبري را کړی دا په دې دوران کې به موتا فرعون لزو هغه ته به د الله رب الجلال وحدانیت دعوت ورکو تا کومه پورې چې کې دې شو د خبره به اومني کوای نورید لا نو زمارو را زهر څنګه مقابلی ته تیار ما هارون علیہ الصلوۃ والسلام ور سره را روان شو موسی علیہ الصلوۃ والسلام را روان شو د شپې مقاله پدی دوران کې د فرعون دربار ته رسیدلی څوکیدار ولار دې سنتری ولار دې ملمنو سره راغلی موسی علیہ السلام ته فرمایل د فرعون سره ملاقات کول غواړم لیکن سنتری ولې اجازه نو ورکړي تاریخ لکی دو کال مسلسل موسی علیہ الصلوۃ والسلام د فرعون دروازې لراغې دو کال بعد وته اجازت ملو شلو کله چې دې په دربار ورننوت موسی علیہ الصلوۃ والسلام وسین پرې خودلو اسی موسی علیہ السلام نه پرې خودلو په دې دوران کې موسی علیہ السلام د فرعون د هغه درباري د هغه دربان د هغه دربار د هغه محل دروازه ونیولا چې ویژړه کوله تمام محل خوځیدلو فرعون د بالا خانی نه پرده لري کا چې وکړه موسی علیہ السلام ولاړ دی موسی علیہ السلام دربار ته وغوښتلو اے موسی علیہ السلام ګورستا ما څومره خسته پرورش کړې تو مگر ثانی چې د ما په لاسونو کې لوی شوی او نن راغله د ما مخې ته مقابلی کوي موسی علیہ السلام تو فرمایل اے فرعون ته زما د رب خدای وملا زه تعالی د رب لا دال ندري سيزونه غواړم یو د مشرق نه تر مغرب پورې باشي دي نه غواړم یو ستاله پارا د الله رب جلال جل جلاله نه عمر ذاتی غواړم درېمه دا خبره ده چې ستاده پارا با ستاد ځواني سل کال عمر زیاتی د رب نو غواړم ګوړه دا درې واړه خبرې قبول کا درې واړو کې ستا خوشالي ده فرعون ته ستا خوري خشته خبرې دي مال یو شپه مولت راکې زده حامان سره په دې خبره کې مشوره کوما موسی علیہ الصلوۃ والسلام رالو د خپل ورور سره په خپل کور کې شپې ورځې سبا کوي فرعون سره چې کله حامان کې ناستو فرعون تینا معلومات کوي حامان وتوی بدبختا لګ عمر دې کېږي چې د خدای دعوه دې کړې ده که اوس دا ووایه چې د خدای نه ما خلق بدل پوری خاندي باقی پاتې ځواني شوه د ځوانۍ غم بدل زو کما د فرعون په ګیره کې به چې کمې ملغلرې وي هغه والا د شپې حامان بدل کې د سپینو ملغلرو په ځای والا تورې ملغلرې پیدا کړلې
هغه چې ساده شپې نوکرانو ول په ګیره کې او پیرلی سحر لچ فرعون په شیشه کې وکړه نو خپل ګیره وته تور ښکار شولا حامان وته وی ګور بیا ظلم شولی لیواله کې ګماه فرعون چې کله دا خبر وریدلا موسی علیہ السلام ته سوال جواب لیکلو اے د الله پیغمبرا اے موسی علیہ السلام زستا د یوی خبر نه یریګما زستا خبر ته هر څنګه مقابلی ته تیار ما موسی علیہ السلام چې کله دا خبر وریدلا بیا ضرور سره ورلو او د فرعون دربار کې ودرېږي په دې دوران کې د موسی علیہ السلام ملاس کې چې کوم امسا آغام سیر و غلغول الہ العالمین جل جلالہ کارن تگورا چې رب کریم جل جلالہ د هغه امسان اتیاګ د یو لوی اجدها جوړ کا چې داغه دعا بیا خپې په مثل د هاتیانو د خپې وي الہ العالمین جل جلالہ ولو وسوغا خون ورکړل او وزر بیا الله رب الجلال داسې وخت برکړل چې هر یو وخت به لکه د غشو د نيزي گزار کولو او په کوم ځای باندې بچ داغه خبره لاغه زه به ور واغشتو کوم ځای باندې بچ دغه قدم کې خودلو او دې باندې به هم بیا واخ نظر غنی دی الله رب جلال جل جلاله حکمت تگورا پکم انسان باندې بچ داغه نظر لګیدلو یا و پیراغی دخلین لاری پریوتلی اب ہمیشتن پار پا بیماری کی مبتلا شلو حقا مار آگے دا موسیٰ علیہ السلام دا بالا خانین تو شلو پا دی دوران کی ببالا خان کیوں وزر کسانو ورسر دی ٹیم کی زناورمو دا تمام دخبو دلان دی حلاک لا دا امسابیا یوشنلا اے د فرعون د تخت لاندې ولګوله اده مشونډه د باغ بالا خاني د پاسه ولګوله په دې دوران کې دا ماردا غواړي چې دا تمام محل په یو نړۍ کې تیر کی سردر فرعون له تخت را کوشلو او هغه د موسی علیہ السلام په دربار کې لاسونه وته جوړ کړل وته ادا الله کلمات معذرت غواړما ته مال دې ته چراغله مال د الله رب جلال وحدانیت دعوت را کول لاغله کدم هلاکت لاغله موسی علیہ السلام تو فرمایل زقتا د الله رب جلال طرف ترا غواړم خو ته د مان منی فرعون وتول کله د ما طاقت د الله طاقت ترسی پدے دوران کی موسیٰ علیہ السلام اگر اجدہات ورڑان شلو موسیٰ علیہ السلام دا اگر اجدہا پا مرائی بانی پسند بانی لاس کی خود لو دا اللہ رب جلال جل جلالہ حکمت تگورا چا رب کریم تی نبیان سا جوڑ کرلا فرعون بیا پا تخبان کی لاستلو موسیٰ علیہ السلام تدویم موجود خی موسیٰ علیہ السلام بیالاس مبارک پخبل گریوان کی دنک رب کریم داغی تذکر پا قرآن مجید کی کہی وَنَزَعَ يَدَهُ فَإِذَا هِيَ بَيْضَاءٌ لِلنَّاظِرِينَ موسیٰ علیہ السلام خپل لاس مبارک ریوان تا دن نکرلو او چه کلی را سرگن کرلو اللہ رب جلال آگے لرنا ورکنوا چه کتل کو بدہ غد لاس پنندار شولے فرعون موسیٰ علیہ السلام تا باج دیبانی زاری کولی اے کلیمہ مالا محلت راکا کلیم مالا محلت راکا زبردین بات تاثر بیا مشور کوما موسیٰ علیہ السلام کور تسر درون راگے ہارون علیہ السلام ورسر رے
मूसा अलैहि सलाम ओ द दरूर मुहतरम द्वाड़ पखपुल कुर की दाल्ला रज़ुल जलाल जल्ल जलालू पर जिक्र इबादत की मशगूल शुलो पदी दौरान की गुलुलो फिर और ऐलान कर लो हामाना ऐलान कारमा पमल की चिसुम्र जादूगरान ली दारा जमका दिपिद मूसा अलैहि सलाम मुकाबिल कुन वाणमा हामान ऐलान कर लो पदे दौरान की गुलुन सलोर जरा जादूगरान राजम शोई के पागे की ओ जादूगरो चिदाकद जादू सानी नवा पखपल जादू की मिसाल न लो पद्वाड़ुस्तुर्गु बांधिडुंदो फिर और अगतो हुक्म को चीजान तैयार का दलत मूसा अलैहि सलाम रागले दे मासर मुकाबिल कुन वारी अगवाल जवाब वर कई ओ फिर ओलम खवकीगा माउमल्लस्तान मखवड़ले जबरदस्ती तैयार हुक्म चीद मूसा अलैहि सलाम तमाम हमली बदल वापस कमा हो फिर और पदी बाने बड़ी रलवी तावाल कीगी फिर और वो तो वैल्दमाद बादशाही जिसुम्र खजानी दी दागे न चिपे सुम्र दौलत न लगी जागी तत लगुल तैयार मा दौलत जरा नूर कसान राजम अश्वली घेर चापे रहो लोहे मैदान दे पहाड़ मैदान के आला तो तरसमो लगोलो सलोर जरा सीजुने तैयार कलो द तरसम हग दारू पक इस्तेमाल कल पदे दौरान की गुलुनो चकल दानवर गरम शुलो इलाहुल आलमीन जल्ल जलालहू कुदरतुन तगुरा दहागे नमारा नविज दहागा न लड़मा नान जोड़ शोले आयो फिर हों तो वही मूसा अलैहि सलाम रहे मूसा अलैहि सलातो वस्सलाम चिकल मैदान लड़ा गए जादूगरान व तो वही एद अल्लाह पैगंबरा ओ एवड़ा नितखबल कमाल कार कवि कमुखकार कु पदे दौरान की मूसा अलैहि सलातो वस्सलाम तेड़ा निता सुखबल कारना मखकार कई पदे दौरान की चौकतल हर तरफ तदमारानो लड़मानानो दरियाब रवान ने मूसा अलैहि सलाम सरगम पैदा शुलो अल्लाह रज़ुल जलाल जल्ल जलालहू व तो फरमाइल कलीमा एदमा पैगंबर मखबकी गए तराख पलाम सा मुबारक मैदान तो गुरजवा दाद कुदरत तमाशो तगूराए मूसा अलैहि सलातो वस्सलाम चमसो गुरजूला और बादागी ने च मैदान की कलो गुरजूला रब्बे करीम दहागम साने ओलो इजदहा जुड़का चेदा मैदान पर किनारू बानी गर्दी दलोरानला पते दौरान की ददी अमसान चिकम इजदहा जुड़ शिवा ददी अव्याजर सरुनो पहाड़ियों सर की अव्याजर जबीवी अव्याजर खुलीवी पदे दौरान की सलोर जरा द जादू असरात व मैदान की मौजूदो दा मूसा अलैहि सलातो वस्सलाम दाम सा मुबारक न चिकम इजदहा जुड़ शिवा अगर तमामी रागुण कलो पयोन वड़ई बांधी तीर करले कले चिदा तमाम खड़ी उमदगाम साद फिरौन तरफ तबिया रवान शुला और दा खबर चिकल फिरौन तो रसीदला चे फिरौन द मूसा अलैहि सलाम अगई दहास्ता तरफ तरा रवानला अगर दहागे देला चौकत चिद मूसा अलैहि सलाम अगम साद मादर बातर और रसीदला और दा माल यौ गुजार राकी जमा तमाम बादशाही खत्मशी लेकिन मूसा अलैहि सलातो वस्सलाम वर पसिर आ गए अगख पलाम साने चिकम इजदहा जुड़वा द फिरौन दरबार पला पदरवा द के पे बानिला सराख कुलू दाला रज़ुल जलाल प कुदरत सरत नबियाम सा जुड़ शुला मूसा अलैहि सलाम अगम सा पलास की दरबार इश्तला
और फिरौन अलैहि लानत दरबार तरा गए पर दौरान के मूसा अलैहिस्सलाम द फिरौन सर ब्या पर तज़किर शलो अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين